बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। 22 जनवरी तारीख़ पलट चुकी है। जुमेरात के दिन का आगाज़ हुआ चाहता है। बहुत कोशिश हम करते हैं कि कोई अच्छी ख़बर आपको सुना सकें। दिन सारा गुज़र जाता है। कुछ इक्का दुक्का जो नाखुशगवार वाक़यात होते हैं, ये भी कोशिश होती है कि इनको ना बयान किया जाए। लेकिन जब रात के इस पहर कोई ख़बर आती है तो ज़ाहिर है कि अगर मेन स्ट्रीम मीडिया, पाकिस्तान के टीवी चैनल्स ऐसे वाक़यात पे बात नहीं करते, जो सुलगते हैं हमारे मसाइल हैं, जो सबसे बड़ा मसला है ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा का, यानी यहाँ पे आग लगी हुई है। जो आग लगी हुई थी गुल प्लाज़ा में, उसकी कवरेज भी आपने देखी। ज़ाहिर है कि एक इंसान की कीमत भी बहुत बेशबहा है, कोई उसका नेमुल बदल नहीं है। उसमें 60 से ज़्यादा लाशें अभी तक कराची में जो है ये पता चल चुका है, ये तस्दीक हो चुकी है कि 60 से ज़्यादा लोग उसमें शहीद हो चुके हैं। बहुत बड़ा सानहा, ऐसे सानहात से एहतियात करके बचा भी जा सकता है। लेकिन जब हम मुसलसल वाक़यात देखते हैं बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो एक सरहदी पट्टी है, ये जो इलाका है, तो मेरे चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं वो ज़ाहिर है कि इन्हीं हालात से आगाही हासिल करना चाहते हैं, और मेरी कोशिश होती है कि मैं हर चीज़ जो है वो बर वक्त उन तक पहुंचा सकूं। कोई अच्छी ख़बर अगर मिलेगी तो ज़रूर आपके साथ शेयर करेंगे। बन्नू में एक बार फिर एक पुलिस चौकी को निशाना बनाया गया है। काफ़ी देर तक पुलिस और मिलिटेंट्स के माबैन और आम लोगों को ने पुलिस के साथ मिलकर मिलिटेंट्स का मुकाबला किया। ये फ़रार हो गए, जानी नुकसान कोई नहीं हुआ। इसकी तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। कहाँ पे ये हमला हुआ है, एक धमाका भी हुआ है देसी साख्त बम का, और उसमें भी नुकसान हुआ है। डेरा इस्माइल खान डिवीज़न में डेरा और टांक रोड के ऊपर एक पेट्रोल पंप को नज़र आतिश किया गया है। शुमाली वज़ीरिस्तान में ड्रोन तैयारों की तबाही जारी है, इस मामले में भी बात करनी है। और अफ़गानिस्तान में एक पाकिस्तानी मिलिटेंट को निशाना बनाया गया है। नामालूम अफराद की तरफ से ये जो कत्ल की वारदातें हैं, ये मुसलसल हम देख रहे हैं। कई हफ़्तों तक या कई महीनों के वक्फे से ये वारदातें सामने आती हैं। पता चलता है कि जी अफ़गानिस्तान के फ़लाँ इलाके में, फ़लाँ सूबे में एक शख्स को कत्ल किया गया है, जिसकी फिर जब शनाख्त पता चलती है पाकिस्तानी निकलता है। फिर जब पता चलता है तो पाकिस्तानी किसी मिलिटेंट ग्रुप से ताल्लुक़ निकलता है। मैं ये जो मैंने बताया आपको, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखते तो पहले थाना डुमेल की हदूद का इलाका है बन्नू का। यहाँ पे देसी साख्ता बम धमाके में 2 बच्चे शदीद ज़ख्मी हुए हैं। ये डॉक्टर ख़ान कॉलेज के करीब ये बताया गया है कि कोई देसी साख्ता बम था। ये बच्चों ने खिलौना समझ कर इनको उठा लिया था और फिर ये फट गया, 2 बच्चे ज़ख्मी हो गए। खलीफा गुलनवाज़ अस्पताल जो बन्नू का सबसे बड़ा अस्पताल है, यहाँ पे इन ज़ख्मी बच्चों को दाखिल कराया गया है। और इसी तरह शुमाली वज़ीरिस्तान मिरली में एक ड्रोन हमला हुआ है, बच्चों समेत 5 अफराद इसमें ज़ख्मी हुए हैं। और ये मुसक्की का इलाका है मिरली का, और यहाँ पे ये हमला हुआ है। 3 बच्चे हैं, 2 बड़ी उम्र के लोग हैं, यानी वो बच्चे नहीं हैं। तो ये 5 अफराद इसमें शदीद ज़ख्मी हुए हैं। इनको भी मकामी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। ड्रोन टेक्नोलॉजी मिलिटेंट्स के हाथ लग चुकी है, ये आपको पता है। और जब कोलेटरल डैमेज के हवाले से हम बात करते हैं, जब आबादियों की आड़ लेकर जो है ये मिलिटेंट्स हमला आवर होते हैं, तो फिर ज़ाहिर है कि जब जवाबी फायरिंग होती है, जब झड़प का आगाज़ होता है, तो फिर अगर आबादियों में, अगर गली मोहल्लों के अंदर ये लड़ाई हो रही हो, और ऐसे बहुत सारे वाक़यात हमने शुमाली वज़ीरिस्तान में देखे। ऐसे वाक़यात भी हमने देखे कि उसमें आम लोग जब ज़ख्मी हुए, आम शहरी, आम सिविलियन, जिनका इस लड़ाई के साथ कोई बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं है, तो फिर ऐसे लोगों को फायरिंग के तबादले में अपने ज़ख्मी उठाने के हवाले से मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ा। यानी कई ऐसे वाक़यात हुए कि ये लोग अपने ज़ख्मी उठाकर अस्पताल नहीं ले जा सके, इतना शदीद फायरिंग का तबादला होता है। तो ये सूरत हाल हम मुसलसल शुमाली वज़ीरिस्तान में देख रहे हैं। बन्नू का इलाका है कक्की भरत, यहाँ पे नामालूम अफराद की फायरिंग से
ایک کالعدم تنظیم کے کمانڈر کا والد جو ہے یہ مارا گیا ہے۔ یہ بتایا گیا ہے کہ کمانڈر شوکت بنوچی جو ہے اس کا جو ہے یہ نام بتایا گیا ہے، اور یہ واقعات بنو میں اور پھر بنو میں اغوا کی بھی ایسی واردات، اور پھر لکی مروت میں ایسی واردات ہم نے دیکھی کہ جب ملیٹنٹ گروپس نے لوگوں کو اغوا کیا تو لوگوں نے ملیٹنٹس کے قریبی عزیزوں کو یا اس کے بھائی کو یا اس کے والد کو اپنے پاس رکھ لیا اور دھمکی لگائی کہ اگر ہمارے مغوی کے ساتھ جس قسم کا بھی سلوک کیا جائے گا، ہم آپ کے بھائی یا آپ کے والد کے ساتھ اسی قسم کا سلوک کریں گے۔ اور پھر ہم نے بنو اور لکی مروت دونوں واقعات میں یہ دیکھا کہ ملیٹنٹ گروپس نے مغویوں کو رہا کیا، جواب میں جن لوگوں کو اپنے پاس بٹھایا گیا تھا لوگوں کی طرف سے، عام لوگوں کی طرف سے یا امن کمیٹیوں کی طرف سے، پھر ان کو بھی رہائی ملی۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں ملیٹنٹس نے ٹانک روڈ پر واقع ایک وانا ویلفیئر ایسوسی ایشن کے پیٹرول پمپ کو آگ لگا دی۔ واوا پیٹرول پمپ کے نام سے یہ مشہور ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ ملیٹنٹس نے اس پیٹرول پمپ کے سٹاف کو، عملے کو پہلے یرغمال بنایا، باندھا ان کو، اور پھر پیٹرول پمپ کو نظر آتش کر دیا۔ اس حوالے سے جو آگ لگی ہوئے جس پیٹرول پمپ کو آگ لگائی گئی اس کی ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ اچھا، یہ جو رات کے اس پہر میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو یہ اس لیے کہ بنو میں ایک تازہ حملہ ہوا پولیس چوکی فتح خیل کے اوپر۔ یہ وہی چوکی ہے جس کو پہلے بھی متعدد مرتبہ نشانہ بنایا جا چکا ہے۔ پچھلی ویڈیو اگر آپ بنو کے حوالے سے دیکھیں تو اس میں بھی میں نے فتح خیل چوکی کا ذکر کیا تھا۔ کچھ ہی دن پہلے اس پر حملہ کیا گیا تھا، پسپا کر لیا گیا تھا پولیس کی جانب سے، کیونکہ بنو کے اور ڈیرہ اسماعیل خان ڈویژن کے حالات ایسے ہیں کہ ہر لمحہ 24 گھنٹے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پولیس الرٹ پہ رہتی ہے، چوکنا رہتی ہے، اور اسی قسم کے حملوں کے لیے تیار رہتی ہے، اور یہی ہم نے دیکھا۔ یہ دانا میریان کو متعدد مرتبہ نشانہ بنایا جا چکا ہے۔ یہ جو فتح خیل چوکی ہے اس پر بھاری ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا۔ ملیٹنٹس نے جوابی فائرنگ کی گئی۔ آر پی او بنو سجاد خان اور ڈی پی او یاسر آفریدی پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ خود اس جگہ پہ پہنچے، انہوں نے نگرانی کی، اور کئی دیر تک یہ فائرنگ کا تبادلہ جاری رہا۔ میرا خود رابطہ ہوا وہاں کے پولیس حکام سے، مجھے بتایا گیا کہ فائرنگ کا سلسلہ رک گیا ہے جس وقت میں آپ سے اس وقت بات کر رہا ہوں، اور اس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ملیٹنٹس جو ہیں یہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ یہ ایک کمانڈر کے حوالے سے میں نے جو آپ کو شروع میں بتایا تھا، اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ننگرہار صوبہ ہے، یہاں پہ نامعلوم مسلح افراد کی فائرنگ سے ایک کالعدم تنظیم کا، جو پاکستانی کالعدم تنظیم ہے، اس کا کمانڈر مارا گیا ہے۔ عمر فاروق کوکی خیل اس کا نام ہے، ضلع خیبر سے اس کا تعلق بتایا گیا ہے، اور اس کمانڈر کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ اس کا ایک گھر جو ہے تاودہ میلہ علی مسجد، جو خیبر کی مشہور علی مسجد ہے، اس کے قریب اس کی رہائش گاہ جو ہے یہ واقع ہے۔ یہ موجود تھا افغانستان میں، اور جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو پھر ایسے واقعات سے بھی پتہ چلتا ہے کہ پاکستانی ملیٹنٹس جو ہیں یہ افغانستان کی سرزمین پر موجود ہیں، اور جو پاکستانی ملیٹنٹ گروپس ہیں ان میں کچھ اختلافات کی خبریں بھی ہیں، جیسے جماعت الاحرار اور ٹی ٹی پی کے حوالے سے بتایا جاتا ہے۔ اس معاملے پر مزید کسی اور ویڈیو میں تفصیلی بات کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجیے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔